मुझे अंदाजा हो गया है कि अब तो ना तो अपने हम सुंबुल का रिश्ता कहीं और। मुझे लगता है कि फराज शायद उनकी वजह से। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो फरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती है शायद हमारे समझाने का नौशेबान को सही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशेबान के, लेकिन नौशेबान फरा की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फरा छोड़ेगी नौशेबान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ नौशेबान की वालदा से। वो कहती है शायद हमारे फरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती है शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर लेता है दुआ और अपनी माँ के लिए सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के लिए दुआ ऐसी कोई खास बात नहीं करती। वैसे कहते हैं जैसा लगता है कि फरा छोड़ेगी दूसरी तरफ जान नहीं छोड़ेगी दूसरी तरफ संबल का मसला आता है, जिससे मिलने के लिए पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए अपने सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेके क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए, तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशेबान ने फरा के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशेबान के, लेकिन नौशेबान फरा की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फरा छोड़ेगी नौशेबान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो फरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती है शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशेबान भी आ जाता है और नौशेबान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के लिए दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फरा शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला लटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। और इनके अपने सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेके क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए, तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशेबान ने फरा के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए
अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशवान के, लेकिन नौशवान फराह की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फराह छोड़ेगी नौशवान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई हुई होती है नौशवान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो हरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशवान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशवान भी आ जाता है और नौशवान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। और इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है, हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहती है नौशवान की जान। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई हुई होती है नौशवान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो हरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशवान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशवान भी आ जाता है और नौशवान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ की, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। और इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है, हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती असर नहीं हुआ। पीछे नौशवान भी आ जाता है और नौशवान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। और इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है, हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए
अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशेबान के, लेकिन नौशेबान फराह की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फराह छोड़ेगी नौशेबान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशेबान भी आ जाता है और नौशेबान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ की, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो क्या जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई भी होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो फराह के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशेबान भी आ जाता है और नौशेबान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ की, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी। नौशेबान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद हो। दुआ को कॉल आई भी होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो फराह के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशेबान भी आ जाता है और नौशेबान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ की, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी। नौशेबान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा, लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशेबान के, लेकिन नौशेबान फराह की सारी
पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फर्क छोड़ेगी नौशवान की जान में? तरफ सुंबल का मसला लटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए, तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसके बस वालिद कहते हैं ठीक है, अब आप सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान ने फरा के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा। लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशवान के, लेकिन नौशवान फरा की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फर्क छोड़ेगी नौशवान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई हुई होती है नौशवान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी फरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशवान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशवान भी आ जाता है और नौशवान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फरा शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला लटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए, तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसके बस वालिद कहते हैं ठीक है, अब आप सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान आई हुई होती है नौशवान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी फरा के पास जाता है तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती हैं शायद हमारे समझाने का नौशवान को असर नहीं हुआ। पीछे नौशवान भी आ जाता है और नौशवान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ के, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। वैसे ही कहती मुझे ऐसा लगता है कि फरा शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला लटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए, तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसके बस वालिद कहते हैं ठीक है, अब आप सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशवान ने फरा के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा। लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जिसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशवान के, लेकिन नौशवान फरा की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फर्क छोड़ेगी नौशवान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई हुई होती है नौशवान का हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। वो इनके अपनी सुंबल का
پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور پہ ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کے والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ حرا کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا اور اپنی ماں کی، لیکن دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی۔ ویسے ہی کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فرح شاید اب ان کی ساری زندگی جان نہیں چھوڑے گی۔ دوسری طرف سنبل کا مسئلہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ چل جاتا ہے، جس سے ملنے کے لیے فضا جاتی ہے۔ وہ ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور پہ ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کے والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ حرا کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا اور اپنی ماں کی، لیکن دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی۔ ویسے ہی کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فرح شاید اب ان کی ساری زندگی جان نہیں چھوڑے گی۔ دوسری طرف سنبل کا مسئلہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ چل جاتا ہے، جس سے ملنے کے لیے فضا جاتی ہے۔ وہ ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور پہ ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کے والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے
ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور بھی ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کے والد کہتے ہیں ٹھیک ہے، ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑے دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پر ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانسار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ فرح کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا اور اپنی ماں کی، لیکن دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی۔ ویسے یہ کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فرح شاید اب ان کی ساری زندگی جان نہیں چھوڑے گی۔ دوسری طرف سنبل کا مسئلہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ چل جاتا ہے، جس سے ملنے کے لیے فضا جاتی ہے۔ وہ ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پر والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے آئے گی۔ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑے دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پر ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانسار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ فرح کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا اور اپنی ماں کی، لیکن دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی۔ ویسے یہ کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فرح شاید اب ان کی ساری زندگی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑے دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پر ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانسار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ فرح کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا
اور اپنی ماں کے لیے دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی، بس یہ کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فلاں شاید اب ان کی ساری زندگی جان نہیں چھوڑے گی۔ دوسری طرف سنبل کا مسئلہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ چل جاتا ہے، جس سے ملنے کے لیے فضا جاتی ہے۔ اور ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور بھی ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کو بس والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری شادی کہیں اور کر دیں گے، کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا نوشیروان کے، لیکن نوشیروان فرح کی ساری پیچھے کی سچائی نکلوا کے اس کے سامنے لے آتا ہے۔ کیا اس کے باوجود بھی فرح چھوڑے گی نوشیروان کی جان؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ السلام علیکم۔ ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جانثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے دعا کو کال آئی ہوئی ہوتی ہے نوشیروان کی والدہ کی۔ وہ کہتی ہیں کہ ابھی بھی وہ فرح کے پاس جاتا ہے، تو وہ کہتی ہیں میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو ازا جاتی ہے۔ وہ ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور بھی ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کو بس والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟ نوشیروان نے فرح کے لیے اچھا سا ڈنر پلان کیا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم اپنے پیرنٹس سے مجھے ملوانا چاہتے ہو، تو وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، تھوڑی دیر انتظار کرو۔ کہتی ہے مجھے لگا تھا پہ ڈنر تم نے اسپیشلی میرے لیے ارینج کروایا ہوگا، لیکن جیسے ہی وہ یہ بات کر کے پلٹتی ہے اور دیکھتی ہے تو سامنے اس کا بیٹا موجود ہوتا ہے، جس کے تو ہکا بکا رہ جاتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا۔ کیا بھی وہ فرح کے پاس جاتا ہے تو وہ کہتی ہے میں کیا کہہ سکتی ہوں اماں سے۔ وہ کہتی ہیں شاید ہمارے سمجھانے کا نوشیروان کو اثر نہیں ہوا۔ پیچھے نوشیروان بھی آ جاتا ہے اور نوشیروان ساری باتیں سن لیتا ہے دعا اور اپنی ماں کے لیے دعا ایسی کوئی خاص بات نہیں کرتی، بس یہ کہتی مجھے ایسا لگتا ہے کہ فرح شاید اب ان کی ساری زندگی جان نہیں چھوڑے گی۔ دوسری طرف سنبل کا مسئلہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ چل جاتا ہے، جس سے ملنے کے لیے فضا جاتی ہے۔ وہ ان کے اپنی سنبل کا پسند کیا ہوا لڑکا ہوتا ہے، وہ لڑکا آتا ہے تو اس پہ والد کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے پیرنٹس کو لے کے کیوں نہیں آتے تاکہ مسئلہ سلجھا لیا جائے، تم کی سنبل کی شادی کہیں اور بھی ہونے نہیں دے رہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں شاید اب پیچھے ہٹ جاؤں، تو اس کو بس والد کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اب سنبل کی شادی کہیں اور کر دیں گے۔ کیا واقعی سنبل کی شادی کہیں اور کروانے کے لیے راضی ہو جائیں گے یہ لوگ، یا وہ لڑکا پھر بیچ میں ایسا کچھ کرے گا کہ سنبل کی شادی رک جائے گی؟
नौशेबान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, थोड़ी देर इंतज़ार करो। कहती है मुझे लगा था पर डिनर तुमने स्पेशली मेरे लिए अरेंज करवाया होगा। लेकिन जैसे ही वो ये बात करके पलटती है और देखती है तो सामने उसका बेटा मौजूद होता है, जो उसके तो हक्का बक्का रह जाती है। उसे लगता है कि शायद कुछ भी मालूम नहीं होगा नौशेबान के, लेकिन नौशेबान फराह की सारी पीछे की सच्चाई निकलवा के उसके सामने ले आता है। क्या इसके बावजूद भी फराह छोड़ेगी नौशेबान की जान? मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे दुआ को कॉल आई हुई होती है नौशेबान की वालदा की। वो कहती हैं कि अभी भी वो फराह के पास जाता है। तो वो कहती है मैं क्या कह सकती हूँ अम्मा से। वो कहती है शायद हमारे समझाने का नौशेबान को असर नहीं हुआ। कि नौशेबान भी आ जाता है और नौशेबान सारी बातें सुन लेता है दुआ और अपनी माँ की, लेकिन दुआ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं करती। बस ये कहती मुझे ऐसा लगता है कि फराह शायद अब इनकी सारी ज़िंदगी जान नहीं छोड़ेगी। दूसरी तरफ सुंबल का मसला अटका हुआ होता है, सबको पता चल जाता है, जिससे मिलने के लिए फिजा जाती है। और इनके अपनी सुंबल का पसंद किया हुआ लड़का होता है। वो लड़का आता है तो उस पर वालिद कहते हैं कि आखिर तुम अपने पेरेंट्स को लेकर क्यों नहीं आते ताकि मसला सुलझा लिया जाए। तुम किसी सुंबल की शादी कहीं और भी होने नहीं दे रहे। वो कहता है कि मैं शायद अब पीछे हट जाऊं। तो उसको बस वालिद कहते हैं ठीक है हम अब सुंबल की शादी कहीं और कर देंगे। क्या वाकई सुंबल की शादी कहीं और करवाने के लिए राज़ी हो जाएंगे ये लोग, या वो लड़का फिर बीच में ऐसा कुछ करेगा कि सुंबल की शादी रुक जाएगी? नौशेबान ने फराह के लिए अच्छा सा डिनर प्लान किया हुआ होता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगता है कि तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाना चाहते हो। तो वो कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही